नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम। अक़लीम अख्तर रानी कौन थी और उन्हें पाकिस्तान की ताकतवर तरीन ख़वातीन में से एक क्यों कहा जाता है? हालांकि ना तो वो सियासतदान थी और ना ही किसी नवाबी या जागीरदार ख़ानदानों से ताल्लुक़ था और ना ही इनका वास्ता अदब या शोबिज़ से था। इस अजीब व गरीब किरदार का नाम तो अक़लीम अख्तर रानी था, लेकिन वो मुल्क के गोशे गोशे में जनरल रानी के नाम से मशहूर हुई। एक ज़माने में इनके मुकाम व मर्तबे का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि 17 दिसंबर 1971 को जब पाकिस्तानी फ़ौज ने भारत के सामने हथियार डाले तो इसके चंद दिन बाद जनरल रानी को गुजरात में इनके अपने घर में नज़रबंद करके बाहर पुलिस का पहरा लगा दिया गया और साथ ही इनका फ़ोन काट दिया गया। नज़रबंदी के हुक्म में इन्हें तंबीह की गई कि वो कोई ऐसा बयान नहीं देंगी जो पाकिस्तान की सालमियत और दफ़ा के मुनाफी हो। अक़लीम अख्तर 1931 में गुजरात के एक छोटे से ज़मींदार के घर में पैदा हुई। कुछ अरसे तो वो स्कूल जाती रहीं मगर मैट्रिक नहीं कर सकी। कम उम्री में ही इनकी शादी एक पुलिस अफसर से कर दी गई। ये शादी कई साल चली और इस दौरान ऊपर तले इनके 6 बच्चे पैदा हुए। यहाँ तक तो हालात बिल्कुल इस ज़माने की रिवाज और मामूल के मुताबिक चलते रहे। इस कहानी में अचानक एक ऐसा मोड़ आया जिसने सब कुछ तब्दील कर दिया। 60 की दिहाई में अक़लीम अख्तर अपने खामन के साथ मरी की मशहूर माल रोड पर चहलकदमी कर रही थी। खातून ने वक्त के आम दस्तूर के मुताबिक बुरखा ओढ़ रखा था। इस दौरान अचानक ठंडी हवा का एक झोंका आया। अक़लीम अख्तर ने 2002 में न्यूज़ लाइन की आयशा नासिर को एक इंटरव्यू में बताया कि झोंके का लम्स अपने चेहरे पर महसूस करने के लिए उन्होंने एक लम्हे को नकाब उठा दिया। रिवायती थानेदार खावन को अपने 6 बच्चों की मां का चेहरा माल रोड पर लोगों के दरमियान यूं उरियान होना पसंद नहीं आया और उन्होंने बीवी को डांट पिलाई। वो कहती है, मुझे लगा कि बस बहुत हो गई। मेरे अंदर कई महीनों से गुस्से और महरूमी के जज्बे पल रहे थे। इस दिन सब कुछ बाहर आ गया। मैं अपने खावन के मफलर के छेदड़े उड़ाना चाहती थी, इसके चेहरे को नोच डालना चाहती थी, इसके बाल उखाड़ देना चाहती थी। मुझे सिर्फ एक बात ने रोका कि इस वक्त माल रोड पर बहुत भीड़ थी। अक़लीम अख्तर ने इसी वक्त तहैया कर लिया कि अब वो किसी खावन की बीवी बनकर नहीं रहेगी। वो खुद अपने पाँव पर खड़ी होगी और अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी गुजारेगी, जहाँ उन्हें रोकने टोकने और डांटने डपटने वाला कोई ना हो। वो इसी इंटरव्यू में कहती है कि मैं मर्दों को इन्हीं के खेल में शिकस्त देना चाहती थी। मेरा खावन पुलिस में था, इसलिए मैंने बहुत से ताकतवर मर्दों को देखा था और मुझे एहसास हुआ कि तमाम ताकतवर मर्दों को अपनी भड़ास निकालने की ज़रूरत महसूस होती है और ये भड़ास किसी बिस्तर के साथी की सूरत में निकल सकती है। मर्द का ओहदा जितना बड़ा होगा, इसकी ये ज़रूरत इतनी ही शदीद होगी। अक़लीम अख्तर ने मर्दों की यही ज़रूरत पूरी करने के लिए एक एजेंसी खोल ली, जिसमें कई खूबरू लड़कियां इनके लिए काम करने लगीं, जिनमें फ़िल्मों की बाज़ नाकाम अदाकाराएँ भी शामिल थीं। इस मकसद के लिए उन्होंने कराची या लाहौर जैसे बड़े शहरों के बजाय रावलपिंडी का इंतखाब किया। शायद इसकी वजह ये रही हो कि इन दोनों शहरों में हीरा मंडी की शक्ल में पहले ही मुकाबला बहुत सख्त था। इसी दौरान किसी तरह से जनरल यहिया और अक़लीम अख्तर के सितारे टकरा गए। ये मुलाकात कहाँ हुई, किन हालात में हुई, इस बारे में मुख्तलिफ रावी मुख्तलिफ कहानियाँ बयान करते हैं। मुलाकात चाहे जहाँ हुई हो और जिन हालात में हुई हो, इसके बाद जनरल यहिया अक़लीम अख्तर के यहाँ बाकायदगी से आने जाने लगे। हत्ता कि सरदार चौधरी के बकौल 1965 की जंग में जब यहिया खान जूड़िया सेक्टर के इंचार्ज थे, इस वक्त भी महाज जंग पर गोलों की धनाधन से उकताकर थोड़ा वक्त निकालकर अपने उलझे हुए जहन को तरावत बख्शने के लिए फौजी हेलीकॉप्टर में रानी के घर चले जाया करते थे। जनरल यहिया खान की नज़रें जनरल रानी के अलावा सदारत की कुर्सी पर भी लगी थी, इसलिए उन्होंने कुछ ऐसी डोरियां हिलाई कि जंग के 3 बरस बाद ही जनरल अयूब ने यहिया खान को इक़्तिदार सौंप कर उतर गए। ज़रूरत नहीं थी, लेकिन यहिया खान मुल्क में दूसरा मार्शल नाफिज करके सियाह व सफ़ेद के मालिक बन गए। जनरल यहिया का इकबाल बुलंद हुआ तो बेगम अक़लीम के अख्तर भी ऊपर उठते चले गए। लेकिन कहा जाता है कि उन्होंने जनरल साहब और मुल्क की दूसरी ताकतवर और मुक़्तदर हस्तियों की भड़ास निकालने का काम सनती पैमाने पर करना शुरू कर दिया। यही वो ज़माना था जब अखबारों में इनका तस्करा जनरल रानी के नाम से मशहूर होने लगा।
مشہور ہے کہ یہ خطاب انہیں ذوالفقار علی بھٹو نے دیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اداکارہ ترانہ بھی جنرل رانی کے ٹیم کا حصہ تھی۔ جس بڑی شخصیت کو اقلیم اختر نے جنرل یحییٰ خان سے متعارف کروایا وہ میڈم نور جہاں ہیں۔ یحییٰ خان کو میڈم کی آواز پسند تھی۔ جنرل رانی کے بقول ایک رات کسی عالم میں انہوں نے نور جہاں کا گیت سننے کی فرمائش کی تو جنرل رانی نے کہا، گیت کیا، میں آپ کو خود نور جہاں سے ملوا دوں گی، اور چند دنوں کے اندر اندر جنرل رانی نے اپنا وعدہ پورا کر دیا۔ یہ وہی زمانہ ہے جب مشرقی پاکستان میں خانہ جنگی جاری تھی اور ملک دو حصوں میں ٹوٹنے والا تھا۔ شراب و شباب کی عادت اور سب سے بڑھ کر اقتدار کی لت نے یحییٰ خان کو مکمل طور پر اپاہج بنا کے رکھ دیا۔ اسے پاکستان کی بدقسمتی ہی کہا جا سکتا ہے کہ اپنی تاریخ کے نازک ترین دور میں اس کے باغ دوڑ ایک ایسے شخص کے ہاتھ میں تھی جو فہم و فراست تو ایک طرف، ہوش و حواس تک سے بیگانہ تھا۔ سابق آئی جی پنجاب راؤ رشید نے اپنی کتاب جو میں نے دیکھا میں لکھا ہے کہ جب مشرقی پاکستان میں خانہ جنگی عروج پر تھی، اسی دوران یحییٰ خان پشاور میں سرکاری خرچ پر تیار شدہ اپنے بنگلے کا افتتاح کر رہے تھے۔ ظاہر ہے اس تقریب میں جنرل رانی بھی شریک تھی۔ آگے لکھتے ہیں کہ سوئمنگ پول کے سامنے رات کے 1-2 بجے تک شراب وغیرہ چلتی رہی، بڑا ہاؤ ہو ہوتا رہا، سرخ لائٹیں لگی ہوئی تھیں۔ وہاں پشاور کا ایک جرمن تھا، اس کی بیوی بہت خوبصورت تھی اور اس کے متعلق مشہور تھا کہ CIA کی ایجنٹ ہے۔ وہ بگنی پہن کر سب کے ساتھ نہا رہی تھی۔ کھیل یہ تھا کہ اس محترمہ کو جنرل صاحب اٹھا کر سوئمنگ پول میں پھینکتے تھے، وہ پھر باہر نکلتی تھی، کہکے لگتے تھے۔ یہ اس وقت کا حال ہے جب ایسٹ پاکستان میں ہمارے بے شمار فوجی مارے جا رہے تھے اور ایسٹ پاکستان کے آخری دن تھے۔ کیونکہ یہ قصہ میرے گھر کے سامنے ہو رہا تھا، میں دیکھ رہا تھا اور سوچتا رہا کہ اگر یہی حال ہے تو پھر ملک کا خدا ہی حافظ ہے۔ جنرل یحییٰ خان کے زوال کے بعد جنرل رانی کا ستارہ بھی زوال پذیر ہو گیا اور انہیں کئی ماہ تک نظر بند رکھا گیا۔ مشہور وکیل اعظم ظفر نے ان کا مقدمہ لڑا اور کوشش کر کے انہیں رہا کروانے میں کامیاب ہو گئے۔ وہ اپنی کتاب میرے مشہور مقدمے میں لکھتے ہیں کہ جنرل رانی کو ذوالفقار علی بھٹو پر بڑا غصہ تھا کہ ان کے دور میں ان کے ساتھ یہ سلوک کیوں ہو رہا ہے۔ انہوں نے اعظم ظفر کو ایک خط میں لکھا، میری دوستی یحییٰ خان سے زیادہ تو بھٹو صاحب سے تھی۔ 1 سال سے وہ میرے آگے پیچھے رہے، میں ان کے لیے دعوتوں کا اہتمام کرتی رہی۔ بھٹو صاحب کے علاوہ بھی کئی پردہ نشینوں کو خدشہ تھا کہ جنرل رانی ان کے راز نہ کھول دے۔ اس کا ذکر سردار چودھری اس طرح کرتے ہیں کہ جنرل رانی کے پاس یحییٰ خان اور ان کے ساتھیوں کے بارے میں معلومات کا بھرمار تھا۔ اس کے بقول یحییٰ خان نے نومبر 1968 میں اقتدار پر قبضہ کرنے کی منصوبہ بندی کرنا شروع کر دی تھی۔ وہ فوج کے تقریباً ہر اہم آدمی کو جانتی تھی اور جرنیلوں کی رنگ ڈلیاں، اسمگلنگ، زر اندوزی اور دیگر کرتوتوں پر مبنی بہت سے کہانیوں سے واقف تھی۔ چودھری صاحب کی معلومات میں اس لیے شک نہیں کیا جا سکتا کہ جنرل رانی کی نظر بندی کے دوران انہی نے 28 دن تک ان سے پوچھ گچھ کی تھی۔ بعد میں جنرل رانی کا معاملہ حمود الرحمن کمیشن تک بھی پہنچا۔ جب کمیشن نے یحییٰ خان سے جنرل رانی کے بارے میں سوال کیا تو انہوں نے کہا، میں اس خاندان کو اس وقت سے جانتا ہوں جب میرے والد آغا سعادت علی کے بطور SP گجرات میں پوسٹنگ ہوئی۔ یہ بہت عرصے کی بات ہے، رانی میری بہن کی طرح ہے۔ جنرل رانی کی نظر بندی ختم ہوئی تو انہوں نے اعظم ظفر سے ملاقات کر کے شکریہ ادا کرنا چاہا۔ اعظم ظفر لکھتے ہیں کہ اتفاق سے ان دنوں میری گاڑی چوری ہو گئی تھی، اس لیے جب جنرل رانی کی طرف سے کال آئی تو میں نے معذرت کر لی کہ میں نہیں آ پاؤں گا۔ اس پر انہوں نے اپنے بیٹے محسن رضا کو گاڑی دے کر بھیجا کہ وہ مجھے انٹر کانٹیننٹل نیشنل ہوٹل سے لے آئے جہاں وہ ٹھہری ہوئی تھی۔ ملاقات ہوئی اور جنرل رانی نے اپنے وکیل کا شکریہ ادا کیا جس کی وجہ سے ان کی جلد رہائی ممکن ہو سکی۔ اس کے بعد کا واقعہ بے حد دلچسپ ہے کہ اعظم ظفر اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ 1 ماہ بعد سول لائنز پولیس اسٹیشن لاہور سے اطلاع ملی کہ میری کار برآمد ہو گئی ہے۔ ہم نے DSP سے پوچھا کہ ہماری کار کہاں سے ملی۔ انہوں نے جواب دیا کہ آخر بار یہ کار محسن رضا کے پاس تھی۔ گویا ہم اپنی کار میں بیٹھ کر انٹر کانٹیننٹل نیشنل ہوٹل گئے اور پھر اسی میں واپس اپنے گھر پہنچے۔ اقلیم اختر رانی کا انتقال 1 جولائی 2002 کو لاہور میں ہوا۔ لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں ہماری نیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔